वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। और कैसे गुजर रहा है आपका दिन? हमारी बेस्ट विशेस आपके साथ हैं और हम आपके लिए आज लेकर आए हैं सिलसिलेवार नावल तेरा फसूं ही मेरा जुनून ठहरा, एपिसोड 15, जिसको आपके लिए तहरीर किया है आयत नूर ने। तो चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आइकन बटन दबाइए ताकि हमारी कोई भी एपिसोड आप मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। वो शाह मेंशन के मेन गेट्स के सामने खड़ा इकबाल को हिचकिचाया था, लेकिन फिर जी कड़ा करता कदम आगे बढ़ा गया। घर में दाखिल हुआ तो सामने लाउंज में ही जरीन बेगम, छोटी फुप्पो, रुदाबा, समन और अदन बैठे थे। अस्सलाम वालेकुम। अरसल ने चेहरे पर संजीदगी सजाए मुश्तरका सलाम किया। रुदाबा, दानिन की बुक्स, चंद ड्रेसेस और उसका ज़रूरी सामान किसी बैग में डाल कर दे दो, ज़रा जल्दी प्लीज़। मुझे हॉस्पिटल जाना है कुछ देर के लिए। बड़ी फुप्पो को ठहरा कर आया हूँ वहाँ। सबको नज़रअंदाज करते हुए वो रुदाबा की जानिब मुतवज्जा हुआ। रुदाबा इस बात में सर हिलाती दानिन के कमरे की जानिब बढ़ गई। कैसी है अब वो? दिल के हाथों मजबूर होते अन्ना को पसे पुश डालकर अदन ने अरसल से दानिन के मुतालिक सवाल किया, लेकिन अरसल बिना उसकी जानिब देखे, बगैर उसकी बात का जवाब दिए, सामने दीवार पर लगी पेंटिंग को देखे गया, जैसे कुछ सुना ही ना हो। अरसल, मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ। अदन को गुस्सा आया था अरसल के इस अंदाज पर। क्यों पूछ रहे हैं? गर्दन घुमाकर अदन की जानिब देखते हुए अरसल ने चुपते हुए लहजे में कहा था। एक पल को अदन लाजवाब हुआ। चेहरे पर खिफ़त दिखाई दी थी। तुम इतने रूड क्यों रहे हो मेरे साथ, वो भी उस लड़के के लिए? अगले ही पल तैश के आलम में हाथ में पकड़ा मैगजीन टेबल पर पटकते हुए वो अपनी जगह से उठा तो अरसल ने सर्द निगाहों से उसे देखा। ये सवाल पूछने का भी कोई हक नहीं है आपको। अरसल का लहजा सपाट था। क्यों हक नहीं है? तुम शायद भूल रहे हो कि बड़ा भाई हूँ मैं तुम्हारा, अदन सख्त लहजे में कहता उसके मुकाबले आया था। अरसल कितने ही पल उसके गुस्से भरे चेहरे को देखे गया। आप बड़े भाई थे, लेकिन सिर्फ तब तक जब तक आप अक्ल और समझ में बड़े थे। जो कुछ आपने किया इसके बाद आपका किरदार, आपका कद बहुत छोटा हो गया मेरी नज़र में। आप मेरे आइडियल थे, मैं फ़ैन था आपका, इसलिए आपकी इज्जत करता था। लेकिन अब वो फेस किसी बुलबुले की तरह फट कर हवा में तहलील हो चुका है। मेरा आपसे अब सिर्फ एक रिश्ता बाकी है, और वो ये कि आप मेरी बहन कोमल के जेठ हैं। और अगर मेरी बहन की खुशियाँ इस रिश्ते से ना जुड़ी होती तो मैं आपसे ये रिश्ता भी ख़त्म कर चुका होता। लेकिन मैं कोमल को दूसरी दानी नहीं बनाना चाहता। मैं उसके माथे पर अब तलाक का धब्बा नहीं लगाना चाहता, इसीलिए चुप हूँ। बेहतर होगा कि मेरे दिल में आपके लिए जो थोड़ी सी इज्जत बची है उसे कायम रहने दें। अरसल की निगाहें सर्द थीं। अदन कितने ही पल बेयकीनी से उसे देखे गया। क्या ये वही अरसल था जो कभी उस पर जान छिड़कता था? यूं लगता था जैसे उनके रिश्ते में सदियों के फासले आ गए हों। ठीक, तुम मुझे ही कसूरवार समझते हो ना, तो मेरे एक सवाल का जवाब दो। अगर दानीन की जगह समिया होती और मेरी जगह तुम, तो तुम क्या करते? बहुत मोहब्बत करने लगे हो ना तुम समिया से। अगर तुम्हें तुम्हारी शादी के दिन इल्म हो कि तुम्हारी होने वाली दुल्हन तुम्हें चीट कर रही है, तो क्या रद्द-ए-अमल होगा तुम्हारा? यकीनन तुम भी वही करते जो मैंने किया, क्योंकि कोई भी गैरतमंद मर्द अपनी बीवी का किसी और से ताल्लुक़ बर्दाश्त नहीं कर सकता। अदन अरसल के इस रवैये पर गोया पागल हो रहा था। उसे खुद भी इल्म नहीं था कि वो क्या कह रहा है, जबकि अरसल ने उसकी बात पर निगाहें उठाकर एक नज़र किचन के दरवाजे पर खड़ी समिया की जानिब देखा, जिसकी आंखों में नमी थी। अरसल का ये रूप आज तक किसी ने नहीं देखा था। शायद समिया भी उसका ये अंदाज देखकर दंग थी। अल्लाह ना करे कभी ऐसा हो, लेकिन मुझे यकीन है कि अगर कभी ऐसा हुआ या मैं आपकी जगह होता तो कभी भी वो सब ना करता जो आपने किया। अगर मुझे अपनी शादी के दिन ये मालूम होता कि मेरी होने वाली बीवी का किसी और से अफेयर है, तो उसे भरी महफिल में रुस्वा करने की बजाय तन्हाई में ले जाकर उससे सवाल करता, उसे सफाई का एक मौका तो ज़रूर देता, और अगर वाकई वो गलत होती या किसी और के संग ज़िंदगी गुजारने की ख्वाहिशमंद होती तो खामोशी से उसे छोड़ देता। यूँ सारी दुनिया के सामने उसकी इज्जत को नीलाम तो हर किसी करता। आप दानी को बीवी के तौर पर कबूल नहीं करना चाहते थे, ना करते, लेकिन यही सोचते थे कि वो इंसान है
اور اس سے بڑھ کر آپ کی کزن ہے. یوں ساری دنیا میں اسے تماشا بنا کر کون سی تسکین ملی آپ کو؟ ارسل کے لہجے میں اس بار شکایت تھی، دکھ اور اذیت تھی. عدن چپ سا ہو گیا. اس کے پاس ارسل کی بات کا کوئی جواب نہ تھا. ارسل، ردابا نے اسے مخاطب کرتے ہوئے بیگ اس کی جانب بڑھایا. ارسل نے ایک نگاہ عدن کے چہرے پر ڈالی، پھر بیگ تھام کر تیز قدموں سے چلتا ہوا شاہ مینشن سے نکل گیا. وہ دانین کے لیے اس کا لباس اور ناشتہ لے کر آیا تھا. جب کوریڈور میں موجود بڑی پھپھو اور ان کے شوہر اسفر ملک کی باتوں کی آواز پر ٹھٹکا. قدم خود بخود زنجیر ہوئے تھے. اسفر، وہ معصوم کہاں جائے گی اس حال میں؟ آپ تو ساری صورتحال سے واقف ہیں، پھر بھی یہ سب؟ بڑی پھپھو کی آواز میں نمی کے ساتھ ساتھ بے بسی بھی شامل تھی. میری طرف سے بھاڑ میں جائے، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن وہ لڑکی میرے گھر نہیں آئے گی، سمجھی تم؟ ارے جن چچا تایا نے اسے اتنے برسوں سے پالا، ان کی عزت کا ہی خیال نہیں کیا اس سے، تو ہماری کیا لاج رکھے گی وہ؟ دنیا تو پہلے ہی ہزاروں باتیں کر رہی ہے. اب تم کیا چاہتی ہو کہ اسے اپنے گھر میں پناہ دے کر میں اپنے ہی سر میں خاک ڈلواؤں؟ مجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے. ایک بد کردار لڑکی کے لیے میرے گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے. تمہارے بھائی اسے اپنے گھر رکھتے ہیں یا گھر سے نکال دیتے ہیں، وہ میرا مسئلہ نہیں ہے. جس کے ساتھ راتیں گزارتی رہی ہے، منہ کالا کرتی رہی ہے، اس کے ساتھ چلی جائے اب. اور اگر وہ نہیں اپناتا تو شہر میں بہت سے دارالامان موجود ہیں. اسفر ملک سنگ دلی کی انتہا پر تھے. ارسل نے لب بھیجتے ہوئے بمشکل خود پر قابو رکھا. اسفر، صرف چند دن کی بات ہے. اسے اس حادثے کے بعد سنبھلنے کے لیے کچھ وقت چاہیے. اس وقت اسے کسی اپنے کی ضرورت ہے. اور آپ تو جانتے ہیں دونوں گھرانوں کے لوگ دل میں زہر بھرے بیٹھے ہیں اس کے خلاف. اگر کچھ دن وہ ہمارے گھر. بڑی پھپھو کا لہجہ التجائیہ تھا، لیکن اسفر ملک نے ان کی بات کاٹ دی تھی. ایک بات کہہ دیا نا کہ میرے گھر میں اس لڑکی کے لیے کوئی جگہ نہیں، تو بات سمجھ نہیں آتی تمہیں؟ میری ایک بات اپنے ذہن میں اچھی طرح سے بٹھا لو، اس لڑکی کا ذکر بھی سننا پسند نہیں ہے مجھے. اس لیے اگر دوبارہ تم نے مجھے فورس کیا کہ میں اس آوارہ کو اپنے گھر میں رہنے کی اجازت دوں تو میں تمہیں بھی فارغ کر دوں گا. بھتیجے کی فکر کرنی ہے یا اپنے گھر کی؟ فیصلہ تمہارا ہے. اگر اپنا گھر بچانا ہے تو اگلے ایک گھنٹے میں تم گھر میں موجود ہو، ورنہ مجھے ایک پل نہیں لگے گا طلاق نامہ سائن کرنے میں. اسفر ملک سخت لہجے میں کہتے وہاں سے چلے گئے. کوریڈور کا موڑ موڑتے ہوئے ارسل کو دیکھ کر وہ ایک پل کے لیے چونکے تھے، لیکن پھر نخوت سے سر جھٹکتے ہوئے آگے بڑھ گئے. ارسل گہری سانس لیتا آگے بڑھا. قدموں کی آہٹ پر بڑی پھپھو نے سر اٹھایا. ارسل تم؟ اسے دیکھ کر انہوں نے فوراً آنسو صاف کیے تھے. آپ دانین کے لیے پریشان مت ہو پھپھو، ہاسپٹل سے وہ میرے ساتھ میرے گھر جائے گی. ارسل کا لہجہ نرم تھا. وہ پھپھو کی کیفیت سے باخبر تھا، تبھی ان سے کوئی شکوہ بھی نہیں تھا. لیکن ارسل، روزینہ بھابھی کا لہجہ دیکھا تھا کل میرج ہال میں. وہ کبھی دانین کو اپنے گھر رکھنے پر راضی نہیں ہوں گی. بڑی پھپھو کے لہجے میں بہت سے خدشات تھے. آپ کیوں فکر کر رہی ہیں پھپھو؟ ماما بابا کو کیسے راضی کرنا ہے وہ میرا مسئلہ ہے. دانی میرے ساتھ ہی جائے گی، ڈونٹ وری. میرا خیال ہے آپ کو اب گھر جانا چاہیے. میں یہی ہوں دانی کے پاس. ارسل نے ان کی پریشانی کم کرنے کی ہر ممکن کوشش کی تھی. انہوں نے آنکھوں میں آئی نمی کو چھپانے کی کوشش میں سر جھکا لیا. مجھے کال کر کے بتاتے رہنا دانی کی حالت کے بارے میں، انہوں نے دھیمی آواز میں کہا تھا. ارسل نے اس بات میں سر ہلا دیا. پھر ان کے جانے کے بعد خود کو نارمل کرتا اس روم کی جانب بڑھ گیا جہاں دانی کو رکھا گیا تھا. اندر داخل ہوا تو دانی کو جاگتے پایا. اس کے چہرے پر رقم اذیت پڑھتے ہوئے ارسل کو اندازہ ہوا تھا کہ وہ باہر ہونے والی سب باتیں سن چکی تھی، اور شاید اسفر ملک کے منہ سے اپنے لیے اگلا جانے والا زہر بھی. وہ تھکے تھکے انداز میں آگے بڑھا اور خاموشی سے دانی کے ناشتے کے لیے بریڈ نکالنے لگا. دانی کے لبوں پر بھی خاموشیوں نے ڈیرا ڈال لیا تھا. فقط دل ہی تھا جو اب تک اپنوں کی بے رخی کی اذیت محسوس کرتا تھا. وہ زندہ تو تھی، لیکن اس کے وجود سے زندگی کا احساس ختم ہو چکا تھا. دور دور تک فقط ویرانی پھیلی تھی. ویران آنکھیں، ویران چہرہ، ویران وجود اور ویران روح. کچھ پنچھی جھنڈ میں اڑتے ہوں اور رستہ بھی کچھ مشکل ہو، کچھ دور افق پر منزل ہو. ایک پنچھی گھائل ہو جائے اور بے دم ہو کر گر جائے تو رشتے ناتے پیارے سب کب اس کی خاطر رکتے ہیں. اس دنیا کی ہے ریت یہی،
जो उड़ते रहो तो साथ बहुत, जो रुक जाओ तो तन्हा हो। दानीन को घर आए आज दूसरा दिन था। शाम हो रही थी जब अरसल दानीन के लिए खाने का कुछ सामान लिए किचन में दाखिल हुआ। डॉक्टर्स ने उसे हल्की फुल्की ग़िज़ा देने का कहा था और अरसल उसके खाने पीने का पूरा ख्याल रख रहा था। किचन में दाखिल होते ही पहला सामना रोज़ीना बेगम से हुआ, जो अपनी निगरानी में मुलाजमा से खाना बनवा रही थी। अरसल ने उन्हें मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज किया और शॉपर से चीज़ें निकालते हुए उन्हें फ्रिज में रखने लगा। ये तमाशा कब तक चलेगा इस घर में? रोज़ीना बेगम को अरसल का यूं नज़रअंदाज करना पूरी तरह खिला था। तभी तंजिया लहजे में मुखातिब हुई। वैसे भी वो कल से अरसल की दानीन के लिए फ़िक्रमंदी, खिदमत गुजारी देख रही थी और ये सब देखकर गोया जलते तवे पर बैठी हुई थी। आज भड़ास निकालने का मौका मिला था तो वो ये मौका हरगिज़ गंवाना नहीं चाहती थी। उनकी बात पर एक लम्हे के लिए अरसल के हाथ थमे, फिर लब भेज कर खुद को कुछ कहने से बाज रखते हुए वो फिर से अपने काम में मगन हो गया। अरसल, मैं तुमसे मुखातिब हूँ। अरसल की खामोशी ने रोज़ीना बेगम के गुस्से को हवा दी थी। वो बिना मुलाजमा की मौजूदगी का ख्याल किए चीख उठी थी। अरसल ने सब चीज़ें फ्रिज में रखते हुए फ्रिज का दरवाज़ा बंद किया, फिर हाथ झाड़ कर मुड़ते हुए मुलाजमा को वहाँ से जाने का इशारा किया। जी कहिए, किस तमाशे की बात कर रही हैं आप? रोज़ीना बेगम का दानीन के साथ रवैया काफ़ी हद तक आमेज था। तभी इनसे बात करते हुए अरसल का लहजा भी सर्द सा था। ये लड़की कब तक रहेगी हमारे घर? रोज़ीना बेगम के लहजे में तलखी थी। पहली बात, उसका नाम लड़की नहीं दानीन है, और दूसरी बात, ये उसके भाई का घर है। वो जब तक चाहे यहाँ रह सकती है। अरसल ने चबा चबा कर हर लफ्ज़ अदा किया था। रोज़ीना बेगम के गुस्से का ग्राफ बुलंद होने लगा। ये जो उससे हमदर्दी का भूत तुम्हारे सर चढ़कर बोल रहा है ना, इसे उतार फेंको तो बेहतर है। तुम अभी इतने बड़े नहीं हुए कि इस घर के फैसले करने लगो। तुम्हारे बड़े अभी जिंदा है फैसला करने के लिए। दुनिया देखी है हमने, हमें अच्छी तरह मालूम है कि हमें क्या करना है और क्या नहीं। रोज़ीना बेगम का लहजा सख्त था। अरसल चंद लम्हे उनकी आंखों में देखता रहा, जहाँ से चिंगारियाँ फूट रही थीं। आप लोग बड़े हैं तो अपने फैसलों से अपना बड़ापन साबित करें। आप लोगों की समझ तो इंतहाई बचकाना है। दुनिया देखी है लेकिन दुनिया को परखने का हुनर नहीं आप लोगों के पास। किसी के चेहरे के तासुरात से, किसी की आंखों से झलकते जज्बात से ये अंदाज़ा तक नहीं कर सकते आप लोग कि वो सच्चा है या झूठा है। बस एक बात दिमाग में बिठा ली तो उस पर कायम रहना है आप सबको, चाहे सामने वाला दुहाइयाँ देते देते मर जाए। अरसल सुलग कर रह गया था उस सब के इस रवैये पर। बकवास बंद करो अरसल, यही तरबियत की हमने तुम्हारी कि किसी गैर के लिए अपने ही माँ बाप से ज़बान लड़ाओ। रोज़ीना बेगम का बसना चल रहा था कि अरसल के चेहरे पर 2 थप्पड़ लगा दें। वो गैर नहीं है माँ, अरसल ने जब्त करते हुए कहा था। बातों की आवाज़ सुनकर कोमल भी भागती हुई किचन के दरवाजे पर आई थी और अब हैरान परेशान सी मामला समझने की कोशिश कर रही थी। हाँ, बहुत अपनी है तुम्हारी, इतनी अपनी कि उसके सामने तुम्हें और कुछ दिखाई ही नहीं देता। पहले तुम को पागल किया हुआ था उसने अपने पीछे, अब तुम्हें भी। उसे तो धोखा खाकर अकल आ गई है, लेकिन खुदा जाने तुम्हें कब अकल आएगी। तवाइफों वाला काम शुरू कर दिया है उसने, जो हर मर्द को रुझाती है, अपनी तरफ मुतवज्जा करती है। और रोज़ीना बेगम खुद भी नहीं जानती थी कि तैश के आलम में वो क्या क्या बोलती चली जा रही हैं। अरसल से जब जब्त करना मुहाल होने लगा तो उसने हाथ मार कर चूल्हे पर रखी देगची उलट दी। रोज़ीना बेगम की बात मुंह में ही रह गई। वो डर कर 2 कदम पीछे होती हक्का बक्का सी अरसल को देखने लगी। वो बहुत ठंडे मिजाज का पुरसुकून इंसान था, लेकिन आज उसकी ये ऐसी हरकत इस बात की गवाह थी कि उसके अंदर लावा पक रहा था, जो ज़रा सी ठेस लगने पर फट सकता था। चुप हो जाएं अब, बिल्कुल चुप। आप माँ हैं इसीलिए लिहाज कर रहा हूँ, वरना आपकी जगह कोई और होता तो उसे जान से मार चुका होता मैं। किसी के किरदार के बारे में इस तरह से बात करने का कोई हक नहीं है आपको। वो जो है जैसी है, अपने हर अमल के लिए खुदा को जवाब दे है। आप इंसान खुदा बनने की कोशिश ना ही करें तो बेहतर है। मुठ्ठियाँ भेजते वो हो रहा था, आंखों में सुर्खी झलकने लगी थी। अरसल, ये क्या तरीका है अपनी माँ से बात करने का? गुलरे साहब की धार सुनाई दी थी। वो ऑफिस से अभी लौटे थे और अरसल की बात सुन चुके थे। अरसल ने एक नज़र उन पर डाली, फिर बगैर कुछ कहे दरवाजे की जाने बढ़ा, जब रोज़ीना बेगम की आवाज़ ने उसे रुकने पर मजबूर किया था। यूँ चीखने चिल्लाने, बर्तन तोड़ने और गुस्सा दिखाने से तुम मेरा फैसला बदलवा नहीं सकते अरसल। ये मेरा घर है, यहाँ कौन रहेगा कौन नहीं ये मैं तय करूँगी।
और कम से कम वो लड़की तो इस घर में हल्के से ही रहेगी। रोजीना बेगम की जिद अपनी जगह पर कायम थी। अरसल मुड़ा और कदम कदम चलता उनकी जाने बाता उनके मुकाबले आ खड़ा हुआ। ये घर आपका है ना? इस घर में फैसला करने का हक भी आप ही रखती हैं। तो ठीक है फिर, इस घर में आप अकेली रहें। दानीन के लिए अगर इस घर में जगह नहीं है तो फिर मैं भी इस घर में नहीं रहूँगा। आप समझ लीजिएगा कि आपका कोई बेटा था ही नहीं। अरसल उनकी आंखों में आंखें डाले कहकर दरवाजे से निकलता चला गया। अरसल, अरसल मेरी बात सुनो। गुलरेज साहब उसके पीछे लपके थे, जो शदीद तैश के आलम में अपने कमरे की जाने बढ़ा था। कोमल भी उनके ख्वाब में थी। पीछे हट जाइए बाबा, वो तैश से उनसे मुखातिब हुआ। अरसल होश में आओ। पहले क्या कम तमाशा हुआ था जो अब तुम और तुम्हारी माँ एक नया ड्रामा तैयार किए बैठे हो। और कितनी चेख हंसाई करवाओगे तुम लोग हमारी। गुलरेज साहब जानते थे औलाद जवानी में कुछ ज़्यादा ही जज्बाती हो जाती है, और अरसल ने अगर कहा था कि वो इस घर से चला जाएगा तो इस पर अमल करने से भी ना हिचकिचाता। इसलिए इस वक्त जोश की बजाय होश से काम लेना था उन्हें। ड्रामा तो ये क्रिएट कर रहा है इस ड्रामेबाज लड़की के साथ मिलकर। गुलरेज, कह देती हूँ मैं, किसी सूरत। रोजीना बेगम शौहर की मौजूदगी से शय पाकर फिर कुछ बोलने जा रही थी जब गुलरेज साहब ने हाथ उठाकर उन्हें खामोश रहने का इशारा किया। मैं बात कर रहा हूँ ना उससे, समझा लूँगा उसे, तुम दरमियान में मत आओ। गुलरेज साहब की बात पर रोजीना बेगम मुँह ही मुँह में बड़बड़ाती खामोश हो गईं। मुझे कुछ भी समझाने की ज़रूरत नहीं है बाबा। इन लोगों के दिलो दिमाग में मुझे और दानी को लेकर जो खन्नास भरा है ना, मेरी उसके लिए फ़िक्रमंदी को ये लोग जो रंग दे रहे हैं, मैं इनकी इस गलत सोच को दूर करने के लिए इनसे दो दो हाथ नहीं कर सकता। मगर इतना कह सकता हूँ कि दानी मेरी बहन की तरह है, और भाई मुश्किल वक्त में बहनों का सहारा बनते हैं, उन्हें बेआसरा नहीं छोड़ते। मैं हमेशा हर मुकाम पर दानी के साथ खड़ा रहूँगा, चाहे सारी दुनिया उसके मुखालिफ बन जाए। अरसल का लहजा मजबूत था, जबकि गहरे चेहरे पर गहरी संजीदगी छाई थी। ठीक है, ठीक है, फिर मैं ही चली जाती हूँ इस घर से। तुम लोग रख लो उसे जो तुम सबकी सगी है। रोजीना बेगम ने किसी तरह दाल गलती ना देखकर आखिरी हरबा आजमाया। खुदा का वास्ता है मामा, चुप हो जाएं, अब बस कर दें। पता नहीं हो क्या गया इस घर को, हर वक्त जंग का माहौल बना रहता है। कोमल झंझलाए हुए लहजे में गोया हुई थी। मुझे ही चुप करवाना तुम सब, मैं ही बुरी हूँ बस इस घर में। रोजीना बेगम आंसू छुपाती कमरे से निकल गई। अरसल, पागलपन छोड़ दो। तुम्हें पता तो है तुम्हारी माँ की आदत का। दानी घर में है, कहीं नहीं जा रही वो, इसलिए तुम भी सुकून से बैठ जाओ। इस घर से जाने का ख्याल निकाल दो दिल से। ये घर तुम्हारा भी है। गुलरेज साहब ने उसके हाथ से सूटकेस पकड़कर वापस रखा, फिर कोमल को लेकर उसके कमरे से निकल आए। अलबत्ता दिल में पुख्ता इरादा कर लिया था कि सुबह शावेज साहब से बात करके इस सब का कोई ना कोई हल तो ज़रूर निकालेंगे, क्योंकि दानीन की इस घर में मौजूदगी उन्हें भी अब बर्दाश्त नहीं थी। तुम लोग बैठो, मैं अभी आता हूँ। साहिर ने उन तीनों को एक जाने मौजूद चेयर्स पर बैठने का इशारा किया और ख़ुद कमरे से निकल गया। तारिक, तुम्हें मालूम है सर ने क्यों बुलाया है हमें? रूहान ने तारिक को मुखातिब किया तो तारिक ने नफ़ी में सर हिलाते हुए कंधे उचका दिए कि वो खुद भी नहीं जानता था आज की इस मीटिंग का मकसद क्या है। कुछ देर बाद साहिर अंदर दाखिल हुआ तो उसके हाथ में 3 बैग्स थे, स्कूल बैग्स जैसे बैग्स, जिन पर उन तीनों के नाम की चिटें लगी हुई थीं। साहिर ने चिट देख कर तीनों को बैग थमाए। ये बैग्स तुम तीनों के लिए हैं। इन बैग्स में कुछ सामान मौजूद है जिनमें तुम तीनों के अलग अलग जगहों के बस, टिकट्स, ब्लूटूथ डिवाइसेस, एक एक पर्ची जिस पर वो एड्रेस दर्ज है जहाँ तुम लोगों को पहुँचना है, रिवॉल्वर और बुलेट्स हैं। रात तक तुम सबको एक एक बंदे की तस्वीर भेज दी जाएगी। पर्ची पर दर्ज एड्रेस पर पहुँचने के बाद वहाँ से तस्वीर वाले शख्स को फॉलो करते हुए तुम लोग ब्लास्ट के लिए टारगेट की गई जगह तक पहुँचोगे। अभी आधे घंटे तक तुम तीनों को निकलना है। कल का दिन बहुत अहम है हमारे लिए, क्योंकि कल हमें शोएब करमानी के मिशन को नाकाम करते हुए अपने मिशन को कामयाब बनाना है। इनका टारगेट 4 शहरों की 4 जगह हैं और हम भी 4 अफराद हैं। कल हम चारों उन 4 शहरों में होने वाले ब्लास्ट रोकेंगे। राह का मकसद यह है कि पाकिस्तान में बड़ी सतह पर खून खराबा करके 23 मार्च को तारीख में यादगार दिन बना दें। लेकिन 23 मार्च 2020 खुद राह के लिए यादगार दिन बन जाएगा, जिसे वो लोग कभी भूल नहीं पाएंगे। मुझे पूरा यकीन है हम दुश्मन को शिकस्त देंगे। तुम लोगों को जो भी तैयारी करनी है इस आधे घंटे में कर लो, क्योंकि इसके बाद तुम तीनों को सफ़र पर रवाना होना है, जहाँ तुम सबकी मंजिल अलग अलग है। साहिर ने आगे की प्लानिंग से उन्हें आगाह किया।
لیکن سر یہ سب آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ میرا مطلب یہ ایڈریسز جہاں ہمیں پہنچنا ہے اور جن تصاویر کا آپ نے ذکر کیا وہ سب آپ کو کہاں سے ملی ہے؟ کیا آپ کو یقین ہے کہ یہ سب انفارمیشن صحیح ہے؟ روحان نے دل میں ابھرتا خدشہ زبان سے بیان کیا۔ اگر شعیب کرمانی ہمارے درمیان اپنا مخبر رکھ سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں؟ تم لوگ فکر مت کرو، یہ انفارمیشن بالکل درست ہے۔ ساحر کے لہجے میں اطمینان تھا۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے، ہم لوگ اپنے مشن کے بہت قریب ہیں اب۔ طلحہ کے لہجے میں خوشی تھی۔ ان سب کی آنکھوں کی چمک بتا رہی تھی کہ وہ کامیابی کو اپنا مقدر بنا کر رہیں گے۔ بیسٹ آف لک۔ انشاءاللہ مشن مکمل ہونے کے بعد ملاقات ہوگی۔ کوئی بھی غیر معمولی چیز محسوس ہو تو فوراً سے رابطہ کرنا ہے تم تینوں نے۔ مطلوبہ ایڈریسز پر پہنچ کر اطلاع دینی ہے اور کل کے دن ہر لمحہ ہم چاروں رابطے میں رہیں گے۔ انڈرسٹینڈ؟ ساحر نے ضروری ہدایت دی۔ یس سر، سب نے بیک وقت جواب دیا تھا۔ طارق، اس مشن میں تمہیں بھی ریوالور استعمال کرنا پڑے گا کیونکہ تمہیں بھی دشمن کو شوٹ کرنا ہے۔ میں کسی اور بندے کا بھی ارینج کر سکتا تھا لیکن تم تینوں سے زیادہ بھروسہ کسی پر نہیں مجھے۔ اب یہ نہ ہو اس مشن کے بعد پھر سر عبید اللہ سے میری شکایت کرنے پہنچ جاؤ تم۔ ساحر کا لہجہ ہلکا پھلکا تھا جبکہ طارق نے خفگی سے اسے گھورا۔ ایسا کچھ نہیں ہے ساحر، تمہارے ساتھ کسی مشن پر کام اسٹارٹ کرتے ہوئے ڈر لگتا ہے لیکن مزہ بھی آتا ہے۔ تمہارا حب الوطنی کا جذبہ دیکھ کر ہمارے دل میں بھی اس پاک وطن کے لیے محبت بھرے جذبات ابھرتے ہیں، خاص طور پر جب تم نے وطن اور دوستی میں سے وطن کو چنا۔ مجھے فخر ہوا تھا تم پر اور خود پر بھی کہ مجھے ایک محب وطن کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا۔ رہی بات دشمن کو شوٹ کرنے کی تو فکر مت کرو، شوٹنگ گیمز میں بہت سے دشمن کو مار گرایا تھا میں نے، اب ریئل لائف میں بھی ایک شوٹنگ گیم ہونی چاہیے۔ فتح ہماری ہی ہوگی انشاءاللہ۔ طارق نے خلوص نیت سے جواب دیا تھا۔ اوکے سر، فی امان اللہ، طلحہ کہتے ہوئے آگے بڑھا۔ تینوں باری باری ساحر سے گلے ملتے دروازے کی جانب بڑھ گئے۔ کوئی میرے وجود کی ایک ایک رگ کو بھی کاٹ ڈالے تب بھی اتنی اذیت نہ ہو جتنی اذیت مجھے ایک لمحے کی یہ سوچ دیتی ہے کہ تم کسی اور کو میسر ہو۔ آج نہ جانے کتنے دن بعد اس نے آسمان کی شکل دیکھی تھی۔ ٹیرس پر کھڑی وہ اداس نظروں سے دور افق پر غروب ہوتے سورج کو دیکھ رہی تھی۔ شام کا اندھیرا گہرا ہوتے ہوتے دن کی روشنی کو پوری طرح نگلنے کو تیار تھا، بالکل ویسے ہی جیسے بد نصیبی نے اس کی زندگی کو نگل لیا تھا۔ اب تو رونے کو آنسو بھی نہ بچے تھے، بس ہر طرف خالی پن تھا۔ اس کے وجود میں، اس کے دل میں کوئی جذبہ باقی نہیں رہا تھا۔ وہ فقط مٹی کا پتلا بن کر رہ گئی تھی جسے اب کسی چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اس نے ریلنگ سے ہاتھ ہٹائے، پھر چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی ٹیرس کی دوسری جانب آئی۔ گلی میں جھانکا جہاں کچھ بچے ہنس سے کھیلتے دکھائی دے رہے تھے۔ دانین کے لبوں پر اذیت بھری مسکان بکھری۔ کتنا اچھا ہوتا ہے نا یہ بچپن، جہاں کوئی فکر کوئی پریشانی نہیں ہوتی۔ کتنا اچھا ہو کہ بچپن ختم ہوتے ہی زندگی بھی ختم ہو جائے۔ نہ جانے کیوں خدا نے انسانوں کو اس دنیا میں بھیج دیا جہاں تکلیفوں کے سوا کچھ نہیں، جہاں ہر انسان دوسرے انسان کا دشمن بنا پھرتا ہے۔ سر جھٹکتے ہوئے اس نے تکلیف دہ سوچوں سے نکلنے کی کوشش کی تھی۔ اس کی پرسوچ نگاہ شاہ مینشن کے لان تک گئی جہاں چیئر پر کوئی بیٹھا تھا۔ شاید اس کی پشت سے دانین جان چکی تھی کہ وہ کون ہے، تبھی بے خود سی اسے دیکھے گئی۔ چند منٹ بعد ہی اندر سے سمن آتی دکھائی دی جس کے ہاتھ میں ٹرے تھی۔ شاید وہ عدن کے لیے شام کی چائے اور سنیکس لائی تھی۔ دانین سمن کی طرف متوجہ ہی نہیں تھی، وہ تو بس بے اختیاری کی کیفیت میں اس سنگ دل کو دیکھے جا رہی تھی جس کا اب سائڈ پوز دکھائی دے رہا تھا، کیونکہ وہ بھی گردن موڑے سمن کو آتا دیکھ رہا تھا۔ سمن نے ٹرے ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس سے کچھ کہا تھا۔ وہ اب نفی میں سر ہلا رہا تھا، شاید چائے پینے سے انکار کیا تھا اس نے، جبکہ سمن اب اصرار کر رہی تھی۔ جب عدن اٹھ کھڑا ہوا، اسی لمحے سمن کی نگاہ اوپر ٹیرس پر کھڑی دانین پر پڑی تھی جس کی آنکھوں میں عجیب سی حسرت تھی۔ سمن نے لب بھیجے، پھر کچھ سوچتی تیزی سے عدن کی جانب بڑھی، اسے بازو سے تھام کر اس کا رخ اپنی جانب کیا اور اس کے گلے لگ گئی۔ وہ اب روتے ہوئے عدن سے کچھ کہہ رہی تھی۔ یہ منظر دیکھتی دانین کی آنکھوں میں کچھ ٹوٹا تھا۔ کبھی اس شخص کی قربت کے خواب دیکھے تھے اس نے، اور آج اپنی جگہ کسی اور کو دیکھنا اذیت کی آخری حد تھی۔ وہ چہرے پر زخمی پن لیے انہیں دیکھے جا رہی تھی، شاید اپنے ضبط کو آزمانا چاہتی تھی یا خود کو۔
تکلیف دینے میں مزہ آنے لگا تھا اسے۔ سمن اب عدن سے الگ ہوتے ہوئے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں تھام کر اسے کچھ کہہ رہی تھی۔ عدن کا ہاتھ اس کے کندھے پر تھا۔ پھر عدن نے سمن کی آنکھوں سے بہتے آنسوؤں کو انگلی کی پور سے صاف کیا۔ اسی لمحے دانین کے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا تو اس کا ارتکاز ٹوٹا۔ ایک دم وہ چوکی، گردن موڑی تو عقب میں ارسل کو کھڑے پایا۔ وہ بھی دانین کی نظروں کے تعاقب میں شاہ مینشن کے لان کا منظر دیکھ رہا تھا۔ خود کو اذیت پہنچانے کا کیا فائدہ دانین؟ یہ بات تسلیم کر لو کہ وہ شخص جا چکا ہے تمہاری زندگی سے۔ اب وہ جہاں رہے، جس کے ساتھ بھی رہے، تمہیں اس بات سے فرق نہیں پڑنا چاہیے۔ جو زندگی سے جا چکا ہے اسے دل سے بھی نکال دو، جینا سہل ہو جائے گا۔ ارسل اس کی آنکھوں میں نمی دیکھ چکا تھا، تبھی نرم لہجے میں اس سے کہا تھا، کسی کو دل سے نکالنا اتنا آسان ہوتا تو دنیا میں کوئی مجنون یا پاگل نہ ہوتا، نہ کوئی کسی کے عشق میں دیوانہ ہوتا اور نہ محبت میں شاعر بنتا۔ دانین کی نظریں اب ان دونوں کی پشت پر تھیں جو چیئرز پر بیٹھے چائے پی رہے تھے، بالکل پرسکون، خوش باش۔ وقت ہر مرہم کا علاج ہے دانین۔ تمہاری قسمت میں یہ گھاؤ لکھا تھا تو یقین رکھو اس گھاؤ کے لیے کوئی نہ کوئی مرہم بھی ضرور ہوگا۔ ہر چیز میں، ہر کام میں خدا کی مصلحت ہوتی ہے، تو یقیناً اس سب میں بھی کوئی تو بہتری ہوگی نا تمہارے لیے۔ وہ شخص غلط کرنے کے باوجود بھی پرسکون ہے، اسے کوئی پچھتاوا نہیں، تو تم صحیح ہو کر بھی کیوں پچھتاؤ؟ کیوں اس کی یاد میں خود کو چلاؤ؟ اگر وہ زندگی میں آگے بڑھ چکا ہے تو تم کیوں اسی نقطے پر رکی ہوئی ہو؟ تمہیں بھی آگے بڑھنا چاہیے۔ آگے بڑھو گی تو زندگی میں ملنے والے پرانے غم بہت پیچھے رہ جائیں گے، اور دیکھنا ایک وقت آئے گا جب تمہیں یاد بھی نہیں رہے گا کہ کبھی تم اس فیز سے بھی گزری تھی۔ ارسل آہستگی سے کہتے ہوئے اسے اس اذیت سے نکالنے کی کوشش کر رہا تھا، اور وہ واحد شخص تھا جو اس کے ساتھ مخلص تھا، جو اس مشکل وقت میں ہر ممکن ساتھ دے رہا تھا اس کا۔ دانین نے اس کی بات کی ترمیم یا تردید کیے بغیر اس بات میں سر ہلا دیا تھا۔ اندر چلیں؟ ارسل نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا کہ وہ نہیں چاہتا تھا دانین مزید یہاں اس جگہ رہے۔ تبھی دانین خاموشی سے وہاں سے ہٹتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ جی دوستوں، کیسی لگی آپ کو آج کی یہ ایپیسوڈ؟ یقیناً پسند آئی ہوگی تو جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ، جہاں بہت جلد ہم ایک نئی ایپیسوڈ لے کر آئیں گے۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔